अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक। आज के इस व्लॉग में आपको खुशामदीद कहना चाहूँगी। नाज़रीन, हुमैरा असगर की पुरस्टार मौत के बाद एक और अदाकारा है, मारूफ अदाकारा है, जिनकी पुरस्टार गुमशुदगी मंजर-ए-आम पर आ रही है और सोशल मीडिया इनका मुकम्मल तौर पर खामोश है। शोबिस कम्युनिटी और इनके फैंस बहुत ज़्यादा बेचैनी का इजहार कर रहे हैं। ये कोई मामूली खबर नहीं है, बल्कि एक और अदाकारा की पुरस्टार गुमशुदगी ने सबको इस वक्त हिला कर रख दिया है। हम पहले भी ऐसे बेशुमार वाक़यात जो है वो देख चुके हैं रिसेंट पास्ट में। सबसे पहले अदाकारा आयशा खान की लाश एक हफ्ता पुरानी उनके अपार्टमेंट से बरामद हुई। जब बदबू फैली तो फिर अपार्टमेंट का दरवाज़ा तोड़ा गया और अंदर उनकी लाश जो थी वो बरामद हुई। इसके साथ साथ फिर अब आज से चंद रोज़ पहले हुमैरा असगर की पुरस्टार मौत सामने आई, और वो भी अभी तक जो इब्तदाई मालूमात हम तक पहुंची हैं, आई एम श्योर आप भी सुन चुके होंगे कि जी किराए का मामला था, 1 साल से किराया अदा नहीं किया गया था। बेलेफॉर पुलिस ने अपार्टमेंट पर कार्रवाई की। जब दरवाज़ा खटखटाने पर ना खोला गया तो फिर अंदर दरवाज़ा तोड़कर जब दाखिल हुए तो बदबू बहुत ज़्यादा थी और वहाँ पर हुमैरा असगर की लाश औंधे मुंह पड़ी हुई थी और वहाँ से बरामद हुई। तो अब एक और अदाकारा ऐसी हैं जिनकी पुरस्टार गुमशुदगी मंजर-ए-आम पर आ रही है और लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा बेचैनी का इजहार कर रहे हैं कि खुदा ना ख्वास्ता इनके साथ भी कोई ऐसा मामला तो नहीं हो गया। अब की बार जो नाम मंजर-ए-आम पर आ रहा है वो है राबिया भट्ट का। राबिया जो एक मारूफ अदाकारा है, हाल ही में इनका ड्रामा जीवन अगर काफ़ी मकबूल हुआ, जिसमें इनका किरदार बहुत ज़्यादा शानदार था। ये अदाकारा जो है ये यकायक मंजर-ए-आम से गायब हो गए। इनके फैंस बहुत ज़्यादा परेशान। साथ ही साथ हुमैरा की मौत की खबर आने के बाद शोबिस कम्युनिटी भी जो है उसमें भी परेशानी और तजस्सुस जो था वो बहुत ज़्यादा पाया जाने लगा कि आखिरकार ऐसी बासलाहियत फ़नकारा अचानक सोशल मीडिया से क्यों गायब हो गई। अगर राबिया भट्ट की बात की जाए तो इसकी आखिरी इंस्टाग्राम पोस्ट जो है वो 30 दिसंबर 2024 को सामने आई थी। इसके बाद लग यूँ रहा है जैसे उन्होंने पूरी दुनिया से किनारा कशी जो है वो इख्तियार कर ली हो। राबिया भट्ट ये वो इन्फ्लुएंसर भी हैं, अदाकारा भी हैं, मॉडल भी हैं, जो हर रोज़ सोशल मीडिया पर, इंस्टाग्राम पर अपनी एक्टिविटीज़ शेयर करती थी, लेकिन पिछले 7 महीने गुजर जाने के बावजूद भी इनका सोशल मीडिया अकाउंट बिल्कुल खामोश है। कोई स्टोरी नहीं, कोई पोस्ट नहीं, किसी ड्रामे की कोई खबर नहीं, किसी इंटरव्यू में इनकी कोई अपीयरेंस नहीं हुई है। और लोग इस वक्त बहुत ज़्यादा बेचैनी का इजहार कर रहे थे कि ये चेक एंड बैलेंस जो है वो लाजमी तौर पर होना चाहिए और अब राबिया भट्ट की खामोशी, तो इसको जो है वो डिग आउट करना चाहिए कि राबिया भट्ट की खामोशी के पीछे या पुरस्टार गुमशुदगी के पीछे क्या मामला है। इनके इंस्टाग्राम पर तकरीबन 1 मिलियन के करीब फॉलोअर्स हैं और इनकी जो आखिरी पोस्ट है जब हुमैरा असगर की मौत वाक़या हुई है उसके बाद बहुत से लोगों ने इसके नीचे कमेंट्स किए, जिसमें ये कमेंट्स देखे, बाजी आप कहाँ हैं, कोई खैर खबर नहीं, हम आपके लिए बहुत परेशान हैं, खुदारा कोई तो जवाब दें। किसी ने ये भी लिखा कि आपके साथ भी खुदा न ख्वास्ता वही तो नहीं हुआ जो हुमैरा असगर के साथ हुआ। बहुत सी कयास आई हुमैरा असगर के बाद जो है अब राबिया भट्ट के हवाले से की जा रही थी। हुमैरा की तो अल्लाह ताला मग़फ़िरत फरमाए, अगली मंजिलें आसान करें। और इस खबर को लेकर बहुत से मेन स्ट्रीम मीडिया चैनल्स उन्होंने भी इस खबर को बहुत उठाया। न्यूज़ चैनल, सोशल मीडिया जो वेबसाइट्स हैं, सोशल मीडिया जो लोग व्लॉग्स करते हैं, उन्होंने भी इस खबर को बहुत ज़्यादा हाईलाइट किया कि राबिया भट्ट आखिरकार कहाँ गई हैं, क्या वो खैरियत से हैं, या अगर वो मतलब उनकी प्रेजेंस नहीं है तो उनकी एब्सेंस के पीछे क्या वजह है। इसी दौरान अब अल्लाह अल्लाह करके जो है राबिया भट्ट ने अपने कुछ तासुरात का इजहार किया है और उन्होंने एक पोस्ट इंस्टाग्राम पर शेयर की है। लेकिन अफसोस की बात ये है कि ये जो पोस्ट उन्होंने शेयर की है ये बजाय इसके कि फ़ैंस को, लोगों को तसल्ली देती, इसने बहुत से सवालात जो हैं वो खड़े कर दिए हैं। और बहरहाल वो तमाम चीज़ें मैं अब आपके सामने रखती हूँ। सबसे पहले तो राबिया भट्ट ये लिखती हैं कि ये पैगाम उन लोगों के लिए है जो मेरी फ़िक्र करते हैं, उन सबका शुक्रिया जिन्होंने राब्ता करने की कोशिश की। मैं ज़िंदगी के एक ऐसे सफ़र पर हूँ जिसके बारे में फ़िलहाल मज़ीद कुछ नहीं कह सकती। अगर वो चीज़ मुझे मिल गई जिसकी तलाश है तो मैं ज़रूर आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, और अगर ना मिली तब भी आप लोगों को अंदाज़ा हो जाएगा। मज़ीद राबिया भट्ट ने लिखा कि दोनों सूरतों में चीज़ें शायद पहले जैसी ना रहें,
اب یہ وہ بات کہہ رہی ہیں کہ دونوں صورتوں میں چیزیں شاید پہلے جیسی نہ رہیں. یہ ایک ایسی چیز ہے جس کے بارے میں بہت زیادہ ابہام جو ہے وہ پیدا ہوتا ہے. ساتھ ہی ساتھ انہوں نے اپنے دیکھنے والوں سے, چاہنے والوں سے, فین سے یہ بھی کہا کہ میرے لیے دعا کیجئے کہ میں جس فیز سے گزر رہی ہوں اللہ تعالیٰ مجھے اس سے نکال دے. تو یہ جو انہوں نے پوسٹ شیئر کی ہے یہ ایک چیز واضح جو ہے کر رہی ہے کہ خدا نہ خواستہ یہ خاتون, یہ اداکارہ بھی شاید کسی ایک برے فیز سے گزر رہی ہیں اور ممکنہ طور پر کسی مینٹل ٹراما کا شکار ہیں. مطلب اگر ان الفاظ کی بات کی جائے جو رابعہ بٹ نے شیئر کی ہیں تو یہ الفاظ دل کو دہلا دینے والے ہیں. کوئی شخص اتنے عرصے بعد جب واپس آتا ہے اور ایسی مبہم, ایسی کنفیوزڈ, ایسی الجھی ہوئی بات کرتا ہے تو یہ ظاہر کرتا ہے کہ اس کی زندگی میں یقیناً کچھ نہ کچھ ایسا چل رہا ہے جو کہ عام لوگوں سے, عام آنکھوں سے ڈھکا چھپا ہے. شاید وہ کسی ذاتی کرب سے گزر رہا ہے, کوئی ذہنی دباؤ ہے, کسی اندرونی جنگ کا وہ شکار ہے, یا کوئی ایسا درد ہے جسے وہ کسی کے ساتھ بھی شیئر نہیں کر سکتا. ہم سب یہ چیز جانتے ہیں کہ سوشل میڈیا کی جو لائف ہے یہ بہت زیادہ فیک ہے. سوشل میڈیا پر بہت سے لوگ آپ کو بہت زیادہ ہنستے مسکراتے نظر آ رہے ہوتے ہیں, لیکن ان کے اندر بہت زیادہ دکھ, پریشانیاں, غم, تکلیفیں, جنگیں چل رہی ہوتی ہیں. لیکن ہم ان کی وہ جو آؤٹر اپیرنس ہوتی ہے اس کو دیکھ کے بہت زیادہ متاثر ہوتے ہیں, اور اکثر ایسے جو لوگ ہیں وہ کسی کو اپنی جو حقیقی فیلنگز ہیں وہ نہیں بتا پاتے. حمیرہ اصغر کے ساتھ بھی کچھ ایسے ہی معاملات تھے کہ وہ ایک کامیاب اداکارہ تھی, کامیاب ماڈل تھی, انفلوئنسر تھی, لیکن ان کا دل اندر سے ٹوٹا ہوا تھا. بہت سی اندرونی جنگیں جو تھیں وہ تنے تنہا جو تھی وہ لڑ رہی تھیں, اور جیب ان کی خالی تھی. انجام ان کا جو ہوا وہ آپ سب کے سامنے ہے, اتنا بھیانک, اتنا خوفناک انجام, اور ابھی اس کی انویسٹیگیشنز جو ہیں وہ بھی ہونا باقی ہیں. عامر لیاقت کی جو سابقہ اہلیہ ہے طوبہ انور, اس نے یہ ایک اعلان کیا, کیونکہ خود بھی ابھی شوبز انڈسٹری سے اس کا تعلق ہے, خود بھی ایک اداکارہ ہے. اس کا یہ کہنا ہے کہ اس نے ایک واٹس ایپ گروپ جو ہے ان لوگوں نے, شوبز کے لوگوں نے مل کر بنایا ہے, جس میں ہر اداکارہ جو ہے وہ اپنی پریزنس شو کرے گی, سب ایک دوسرے سے ان ٹچ رہیں گے, حال احوال پوچھیں گے, اور اگر کچھ کوئی مطلب منظر عام سے غائب ہوا تو اس کے بارے میں جو ہے وہ چیک اینڈ بیلنس جو ہے وہ رکھا جائے گا. لیکن یہ بہت اچھا انیشیٹو ہے ان لوگوں کے اینڈ سے, شوبز انڈسٹری کے اینڈ سے. لیکن میرے خیال میں جو آپ کے قریبی دوست ہوتے ہیں, آپ کے جو گھر والے ہوتے ہیں, یہی لوگ جو ہے وہ آپ پہ صحیح طرح چیک اینڈ بیلنس رکھ سکتے ہیں. ہماری زندگی میں بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ہمارے بہت زیادہ قریب ہوتے ہیں, لیکن ایٹ ٹائمز ایسے ہوتا ہے کہ ہم اپنی لائف میں اتنا بزی ہوتے ہیں, یا وہ اپنی لائف میں اتنا بزی ہوتے ہیں کہ ہم اتنا فریکوینٹ ان ٹچ نہیں رہ سکتے. تو گھر والے یا آپ کے بہت قریبی جو چاہنے والے دوست احباب ہیں وہ اس پر زیادہ چیک اینڈ بیلنس جو ہے وہ رکھ سکتے ہیں. رابعہ بٹ کے جو فینس ہیں ان سے بے حد محبت کرتے ہیں, ان کے فن, ان کی پریزنس کو, ان کی پوسٹ, سب کچھ ان کے لیے ایک بہت زیادہ آپ کہہ لیں جذبہ رکھتی ہے. اور جب وہ اچانک غائب ہوئیں تو ان کے مداح جو تھے وہ بہت زیادہ پریشان ہوئے. آج کے اس جدید دور میں جہاں مطلب ایک ہی گھر میں رہنے والوں کو ایک دوسرے کی ایکٹیویٹیز نہیں پتہ ہوتی, جوائنٹ فیملی سسٹم یا پرانا وقت بہت یاد آتا ہے جب سب لوگ مل کر رہتے تھے, ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتے تھے اور سب کو ایک دوسرے کی ایکٹیویٹیز پتہ ہوتی تھی. وہ وقت بھلا تھا, بہت اچھا تھا. لیکن ابھی بھی کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جس قسم کے یہ واقعات منظر عام پر آ رہے ہیں ایک دوسرے کا چیک اینڈ بیلنس لازمی رکھیں, اور خاص کر کے ایسے اپنے دوستوں کا, ایسے اپنے پیاروں کا جو اکیلے رہ رہے ہیں, کسی کام کے سلسلے میں دوسرے ملک میں ہیں یا کسی دوسرے شہر میں ہیں, جو لوگ اکیلے رہ رہے ہیں ان کے ساتھ ان ٹچ رہنا بہت زیادہ ضروری ہے. اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت فرمائے. آج کے اس ویلاگ سے اتنا ہی, انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے. خدا حافظ.